अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मैं कराची प्रेस क्लब के सामने हूँ और जैसा कि आपको मालूम है कि आज अक़वाम मुत्तहिदा के तहत पूरी दुनिया के अंदर जबरी तौर पर लापता किए गए अफराद का आलमी दिन मनाया जा रहा है और ये दिन पूरी दुनिया में मनाई जा रही है और इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ मुल्कों में सेमिनार मुख्तलिफ़ प्रोग्राम जो है वो होते रहते हैं। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर जो है कोई इस किस्म का प्रोग्राम नहीं होता और जबकि बैनुल-अक़वामी तौर लापता अफराद की सबसे जो ज़्यादा तादाद है वो पाकिस्तान के अंदर होता है। सबसे ज़्यादा तादाद बलूचिस्तान में, उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में और तीसरे नंबर पे सिंध में जबरी तौर पर अफराद को लापता किया जा रहा है जिनका दूर दूर तक कोई अता पता नहीं है। क्योंकि आपको मालूम है आज कराची प्रेस क्लब के सामने ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान HRCP की तरफ से लापता लवाहिकीन के साथ एक यकजहती का कैंप लगाया गया है। तो इस वक्त इस कैंप के अंदर जो है लवाहिकीन जो है वो भी मौजूद हैं और HRCP के जो नुमाइंदे हैं वो भी इस वक्त मौजूद हैं। तो हम कैंप के अंदर जाएंगे और मज़ीद जो है आपसे जो है लोगों की इंटरव्यू वगैरह वो शेयर करते हैं। तमाम शिया असीरान को, तमाम शिया असीरान को, तमाम शिया असीरान को, शाहिद बलोच, तमाम सिंधी असीरान को, तमाम शिया असीरान को, तमाम शिया असीरान को, तमाम। ये आज जो लापता अफराद का ये दिन मनाया जा रहा है, इस सिलसिले में आप क्या कहेंगी? देखिए, मैं समझती हूँ कि ये पाकिस्तान का सबसे पेचीदा और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी का बहुत संगीन मसला है। हमारे भाई बहनें सब यहाँ बैठे हुए हैं जो उन ख़ानदानों से हैं जिनके अफराद कई अरसे से गुमशुदा हैं, जिसके बारे में कोई इत्तला नहीं दी जाती। ये पाकिस्तान के दस्तूर की खिलाफ वर्जी है, ये फेयर ट्रायल की खिलाफ वर्जी है। आखिर कब तक हमारे लोग इस तरह मुश्किल में तकलीफ़ में रहेंगे? हम एक तरफ कश्मीर की बात करते हैं, ठीक है, वहाँ जो भी हो रहा है हम उसके भी ख़िलाफ़ हैं और उनके साथ खड़े हैं, लेकिन जो कुछ हमारे मुल्क में हो रहा है उसकी तो आप बेहतरी करें, उन लोगों के साथ तो आप इंसाफ करें, उन लोगों को तो आप रिहा करें, उनके घर वालों को तो बताएं कि वो कहाँ हैं, उन्हें अदालतों में पेश करें। अगर उन्होंने कुछ जुर्म किया है तो अदालतें मौजूद हैं, मुकदमा चलाएं, वो उसका सज़ा देंगी। लेकिन ये तो बहुत बड़ा गुनाह है कि आपने उन्हें पकड़ के बंद कर दिया है और उनके प्यारों को मालूम नहीं है कि वो कहाँ हैं। वो रोज़ इसी मुश्किल में रहते हैं कि वो ज़िंदा भी हैं कि नहीं हैं, कहाँ हैं, किस तकलीफ़ में हैं। तो मेरा ख्याल है कि हमारी हुकूमत को सोचना चाहिए, रियासत को सोचना चाहिए कि वो अपना जुल्म बंद करे, उसके बाद हम ज़्यादा मजबूती से कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठा सकेंगे। 4:30 से हम कोर्ट के भी चक्कर लगा रहे हैं मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही। रेंजर्स कहती है हमारे पास नहीं है और कमीशन ने तो हमारा केस सुनने से इनकार कर दिया। हम कहाँ जाएं और किससे मदद मांगे? ये मेरी छोटी छोटी बच्चियाँ हैं, मैं इनका कहाँ से करूँ? इनको कभी तो स्कूल से निकाल दिया जाता है फीस ना देने की वजह से। हमारा कसूर क्या है, हमारा जुर्म क्या है जो हम इस तरह से दर बदर भटक रहे हैं? किससे मदद मांगे? मेरी अपील है वज़ीर आज़म इमरान खान से कि हमारी मदद करो, मेरे शोहर को बाजियाब करवाया जाए और इसके अलावा जितने भी लापता लोग हैं सबको बाजियाब करवाया जाए, हमारी मदद की जाए। अरे ये कब आपके शोहर अगवा हुए थे? 4.5 साल हो गए। किस जगह से? इनको ये बस घर से निकले और इन्हें अरेस्ट कर लिया। हमारे पास खबर आ गई थी आधे घंटा बाद। शहर से मतलब? हम गार्डन उस्मानाबाद से हैं। गार्डन उस्मानाबाद। गार्डन उस्मानाबाद। जी हाँ। ठीक है, ये आज के दिन के हवाले से जो ये एहतजाज इधर हो रहा है एहतजाजी, इसमें तो आप थोड़ा सा इस पर अपने ख्यालात का इजहार करें कि ये क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर, इसका क्या बनेगा? क्या बनेगा ये है कि हम सबको जब तक जिद्दोजहद नहीं करेंगे, खड़े नहीं होंगे और जो कुछ यहाँ हो रहा है उसके खिलाफ आवाज़ सही तरह से बुलंद नहीं किया जाएगा, तब तक तो मेरे ख्याल से ये रियासत ऐसी है कि हल करने वाली नहीं है। क्योंकि जब तक लोग निकल के रोड पे नहीं आए हैं और उन्होंने अपनी जिद्दोजहद नहीं की है, तब तक किसी हुक्मरान ने जो है वो कोई मसला हल नहीं किया, ना कोई कवानीन बने। अब यहाँ पे मिसिंग पर्सन का मसला जो है वो काफ़ी अरसे से है। मतलब यहाँ पे बलोच सिर्फ ये कि हम समझ रहे थे कि सिर्फ बलोच और सिंधियों को उठाया जा रहा है, लेकिन जब PTM निकली तो PTM की वजह से पता चला कि
جو پشتون ہیں 40,000 سے زیادہ، ان کو بھی جو ہے مس کر دیا گیا ہے. تو یہاں عدالتیں موجود ہیں، ساری چیزیں موجود ہیں. آئین ہمیں جو ہے جینے کا حق دیتا ہے. آئین ہمیں یہ حق بھی دیتا ہے کہ اگر کوئی مجرم ہے بھی تو اسے عدالت میں لایا جائے، 24 گھنٹے کے اندر اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے. لیکن اگر یہاں پہ کورٹ کا سسٹم ہی اتنا برا ہے اور کورٹ کو مانتے ہی نہیں ہے کچھ بھی، یہ اٹھانے والے یا جو بھی ہے گمشدہ کرنے والے لوگ، اگر وہ کورٹ کو اور یہ جو لاز ہیں یہاں پہ ان کو مانتے ہی نہیں، تو پھر کس طرح سے آئین کے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آئین بنانے والے وہی آئین توڑنے والے ہیں. تو رول آف لا کی بات ہم جو کر رہے ہوتے ہیں وہ کون اس کو امپلیمنٹ کرے گا؟ تو میرے خیال سے ضرورت اس بات کی ہے کہ جو سسٹم ہے یہاں پہ موجود ہے، عدالتی نظام جو یہاں موجود ہے، ان میں جو ہے وہ ٹرائل کیا جائے ان لوگوں کا. اگر تو مجرم ہے تو ان کو سزا دی جائے، نہیں ہے تو پھر جو ہے اس طرح سے لوگوں کی آواز کو دبانا جو ہے وہ اچھی بات نہیں ہے، اور نہ ہی یہ اس طرح سے جو ہے معاشرے ترقی کرتے ہیں یا آگے بڑھتے ہیں. تو اس لیے ہمارا یہ ڈیمانڈ ہے آج کے دن کے حوالے سے کہ جتنے بھی اسیران ہیں جن کو اٹھایا گیا ہے، لاپتہ کیا گیا ہے، ان کے گھر والوں کو نہیں معلوم ہے، ان کو جو ہے بازیاب کیا جائے، ان کو منظر عام پہ لایا جائے، اور ان کے اگر جرم ہے تو ان کو ثابت کیا جائے. کورٹ میں ان کا ٹرائل ہونا چاہیے یہاں پہ. پپا کو 5 سال ہو گئے ہیں. پپا کو ہم سے ملا دیں. پپا کو میں نے 5 سال سے نہیں دیکھا. پپا ہمارے ہمارے پپا ہم سے ایک دن بھی دور نہیں ہوتے تھے. ہمیں پپا سے ایک دن بھی دور ہوتے تھے. کیا نام ہے پپا کا بیٹے؟ عاطف. عاطف. کہاں سے اس کو اٹھایا کچھ پتہ ہے مجھے؟ شکر سے اٹھایا تھا. شکر سے. کیا کرتے میرے پپا ہمارے بغیر ایک دن بھی نہیں رہتے تھے. ہم نہیں رہتے تھے. 5 سال ہو گئے. جلدی سے رہا کر دے ہمارے پپا کو. اور ملا اور یہ کیا کریں، بچے ہیں ہمارے. بیٹے ہیں 5 سال، محمد فرقان نام ہے، اور 5 سال ہو گئے ابھی پتہ نہیں ہے. رینجرس اٹھا کے لے گئے. کورٹ پہ جاتے ہیں، وہاں جاتے ہیں، ہر جگہ جاتے ہیں، کہیں بھی ہم لوگوں کا پتہ نہیں چل رہا ہے ہمارے بچوں کو کہاں رکھا ہے، کس حال میں رکھا ہے. خدا کا واسطہ ہے، ان کا رسول کا واسطہ ہے کہ ہمیں بچے کو چھوڑ دیں. ہر جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب کے باپ ہیں، بیٹے ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان جو بھی ہیں، سب کو رہا کرا دیں. اب خدا رہا عمران خان کو بھی بولے ہیں، عمران خان بھی ہم لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں. کہاں ہم لوگ جائیں گے، کس جگہ جائیں گے؟ ہم لوگ اتنے پریشان ہیں. بچے کے کام نہیں ہے، دھندا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. ہم لوگ اتنے پریشان ہیں، 5 سال سے پریشان ہو رہے ہیں. کہاں جائیں، کس طرح جائیں؟ ہمارے بچوں کو رہا کر دیں. پتہ نہیں ہے. مجھے میرے بابا کی بہت یاد آتی ہے. اگر جب تک میرے بابا نہیں آئیں گے میں مر جاؤں گی. مجھے میرے بابا کی بہت یاد آتی ہے. میری اپیل ہے عمران خان سے. بلوچ. اچھا، تو کوئی مطلب آپ کوئی ایسی آپ کو اطلاع دی گئی یا دو چینل پر، سما چینل پر اور پاک سرزمین جو ہے چینل، ان دونوں پر سلائڈ چلی ہے اور 3 دن تک نیوز پیپر میں بھی آیا ہے. ہمارے پاس ثبوت بھی ہے، انہیں اریسٹ کیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد بھی کوئی ہاں کرنے کو تیار نہیں ہے. پاکستان میں انصاف ہی نہیں مل رہا. یہ بچے باپ کے ہونے کے بعد بھی یتیموں جیسی زندگی گزار رہی ہیں. یہ اب بتایا جائے ان کا باپ ہے یا نہیں ہے، ہمیں اتنا تو بتایا جائے کم سے کم. میرے بھائی وسیم کو 7 دسمبر 7 ربیع الاول کو 2016 کو اٹھایا تھا کمپنی سے، اور وہ بول کے لے گیا تھا کہ رینجرس ہیڈ کوارٹر بھیج دینا اور وسیم کو وہاں سے چھڑا لینا. آج 3 سال ہو گیا میرے بھائی کو، کوئی پتہ نہیں، کوئی ہیڈ کوارٹر، کوئی رینجرس والا، کوئی کچھ بھی نہیں. ہمارے سب اتنے پریشان ہیں ڈھونڈ کے، نہ میرے بھائی کا پتہ چل رہا، نہ کچھ بھی کہاں ہے یہ نہیں معلوم. 3 سال ہو گیا میرے بھائی کو. اس کے غم میں میرے والد صاحب اتنے بیمار ہیں، وہ یہ کہتے کہ وسیم کب آئے گا. پتہ نہیں وسیم سے ہماری ملاقات ہوگی کہ نہیں ہوگی. بس خدایا میرے بھائی جہاں بھی ہے میرے بھائی کو رہائی کر دیں. آپ لوگ شکریہ آپ کو. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. 21 جولائی 2017 کو صبح فجر کے ٹائم آئے رینجرس والے اور کہہ کے گئے کہ نا ہم ابھی کچھ معلومات کرنی ہے، ہم لے کر ابھی آ رہے ہیں. میری ماں سے، یعنی میری ماں بیڈ پہ ہیں گی، کہنے ابھی بھیج رہے ہیں آپ کو اور آپ یعنی نا آرام سے بیٹھے. یہ کہہ کے جو لے کے گئے، آج تک کچھ نہیں پتا کہ نا کدھر ہیں، کس حال میں. میری ماں اتنی بیمار ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتی. میری ماں کہتی پتہ نہیں میں دیکھ بھی پاؤں گی اس کو یا نہیں دیکھ پاؤں گی. میری ماں آخری سانسیں لے رہی ہے. میری ماں اتنی پریشان ہوئے، کس کے در پہ نہیں گئے ہم لوگ، یعنی کہ کوئی سنتا ہی نہیں ہے ہماری. کہ دھرنے دیے، سب کچھ کیا، مگر کچھ
समझ में नहीं आता कि क्या करें। हम लोग अपने घरों के अपने घर देखें, भाइयों को देखें, माँ को देखें, किसको देखें, यानी सबको देखना पड़ता है। आज भी इस हालत में आए कि आज़ादारी घर में होती है हमारी, सारा फैला पड़ा हुआ है, मगर आज सैयदजादियाँ रोड पे बैठी हुई हैं। इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। कहाँ गई है गैरत इन लोगों की कि सैयदजादियाँ यानी कि रोडों पे फिर रही हैं। हम पाकिस्तानी होते हुए भी कश्मीर को आप लोग रो रहे हो। अरे कभी अपने मुसलमानों की तो फरियादें सुनो, अपनी मुसलमानों के घर घर में देखो क्या परेशानी है। हम सेफ नहीं है, पाकिस्तानी रो रहे हैं, आप कश्मीर को रो रहे हो। सदर साहब के घर पे कितने दिन धरना दिया, ज़रा सी भी उनको गैरत आई। हम लोग कितने परेशान हैं। ये दिन पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हम लोग बस एहतजाजों में गुजारते हैं, और सरकारी सतह पे या कोई बड़े पैमाने पे जिस तरह के सेमिनारों प्रोग्राम हो वो देखने में नहीं आ रहा। तो आज आप यहाँ बैठे हो, लोगों के दुख दर्द भी आपके सामने हैं, आपके जज्बात क्या हैं, आप क्या सोचते हो? देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात ये है कि हमें ये जानना चाहिए कि हम एक पाकिस्तानी हैं, ठीक है। इस हिसाब से हमारे और सब के हुकूक बराबर हैं। अब आप ये मुझे बताएं कि जब सब के हुकूक बराबर कर दिए आइन ने, तो इसका मतलब ये है कि किसी ने अगर कोई गलती की है तो उसकी सज़ा उसको मिलनी चाहिए या कि उसको गायब कर देना चाहिए। सबसे पहली बात, अगर आप गायब कर रहे हैं तो उसका रीज़न भी तो बताएं। अब मेरा ये छोटा भाई है, ठीक है, ये छोटा भाई है, 6 मई 2015 को मेरी आंखों के सामने से रेंजर्स ले गई, ठीक है। उसके बाद मैंने पटिशन लगाई है हाई कोर्ट में, मैंने ह्यूमन राइट्स में एप्लीकेशन लगाई, मैंने इंटीरियर मिनिस्ट्री में भेजा, मेरी GIT हो रही है। 4.5 साल हो गए, मुझे अब तक सिर्फ ये नहीं पता चला कि मेरा भाई ज़िंदा भी है या मार दिया गया, ठीक है। हमने हाई कोर्ट में हाथ जोड़ लिए, रो गए कि हमें खुदारा अब इस चीज़ से जान छुड़ाई जाए, क्योंकि ये रोज़ का जीना और रोज़ का मरना है, ठीक है। आप मुझे ये बताइए कि आप भी साहिब औलाद हैं, अगर एक दिन आपकी औलाद आंखों से ओझल हो तो उसका कर्ब क्या होता है। तो मैं ये जनरल बाजवा साहब से पूछता हूँ, आसिफ खोसा साहब से पूछता हूँ कि आपकी औलाद अगर अल्लाह ना करे एक दिन के लिए आंख से ओझल हो जाए तो आप पे क्या बीतेगी। आप इन माओं को, इन भाइयों को, इन वालिदैन को जिसका बेटा गायब है, किसी का शौहर गायब है, उनके घर कैसे चल रहे हैं आप ज़रा ये सोचें। किसी का शौहर गायब हो गया है, अब आप सोचें उनका घर कैसे चल रहा है। यहाँ तो अलमिया ये है कि कोई नहीं सोचता है अल्लाह के यहाँ क्या जवाब देना है, किसी ने कुछ नहीं सोचना है, ठीक है। आपने गुमशुदा किया भाई, अगर कोई क्राइम किया है उसने, आप लेकर आए, आपके पास अदालतें मौजूद है, कानून मौजूद है, पूरा आइन मौजूद है, सब कुछ मौजूद है जिसमें लिखा हुआ है किस तरीके से फेयर ट्रायल कर रहे हैं, उसको हैंग कर दें। हम कुछ नहीं कहेंगे, हमें क्या कहना, हमें पता तो लगे कि हाँ हमारे भाई ने या हमारे किसी रिश्तेदार ने ऐसा कोई गलत काम भी किया है। अब तक GIT की रिपोर्ट ये कह रही है कि नहीं जी किसी किस्म का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, FIA की रिपोर्ट क्लियर, सब कुछ क्लियर। जब सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद अब मेरा भाई 4.5 साल से मिसिंग है, तो मैं अपने दिल में क्या सोचूंगा मुझे ये बताएं। मैं इस आइन को मानूंगा, मैं इसके अगेंस्ट होऊंगा या नहीं होऊंगा, मुझे आप सिर्फ ये बताएं। मैं रियासती इदारों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेहरबानी करके हमारे ऊपर एक इतना बड़ा सिर्फ ये एहसान कर दें कि हमें ये बताया जाए कि जी हमारा कसूर क्या है, ठीक है। अगर मेरे भाई ने कसूर किया, आप फेयर ट्रायल करें, हमारे सामने हैंग करें, हम बिल्कुल उस चीज़ से खुश होंगे कि ठीक है जी अपनी सज़ा भुगत के गया है ज़िंदगी में। ये करने से आप हमें अगेंस्ट कर रहे हैं। हमारे अंदर दिलों में मेरा 10 साल का बच्चा है, वो रेंजर्स को देखता है, वो कहता है कि पापा इन्होंने उठाया है हमारे चाचू को। अब ये क्या चीज़ आप नफ़रतें बढ़ा रहे हैं, आप नफ़रतें लोगों के दिलों में डाल रहे हैं। आप इन सब चीज़ों से कुछ नहीं हो रहा, हासिल कुछ नहीं हो रहा है, नफ़रतें बढ़ रही हैं। आप इस चीज़ को देखें सिर्फ कि मैं एजुकेटेड ग्रेजुएट आदमी हूँ, ठीक है ना। मैं इस चीज़ को 4.5 साल से इस पेन को महसूस कर रहा हूँ, कब तक करूँगा। मुझे सिर्फ ये बता दिया जाएगा हाँ जी 10 साल आप इस पेन को महसूस करें, मैं हंसी खुशी करना शुरू कर दूँगा इस पेन को महसूस। लेकिन मुझे तो अभी पता ही नहीं है, मैं आज 4.5 साल पहले जिस पोजीशन पे खड़ा था, मैं आज भी उसी पोजीशन पे खड़ा हूँ कि मेरे भाई का कोई इल्म नहीं है, कहीं पे कोई इल्म नहीं। KPT का एम्प्लॉय था, उसको वहाँ से टर्मिनेट कर दिया, और कहाँ से जुल्म करेंगे। मतलब कहने का जुल्म की इंतहा हो, कोई तो इंतहा होगी ना, उस इंतहा पे पहुँचा दें हमें, समंदर में ये गरक कर दें हमें ले जा करके। हमारे पास इंसानी हुकूक के जो राइट्स हैं, हमें वो फंडामेंटल राइट्स नहीं मिल रहे, किसके पास जाएं।
जनाब आसिफ सईद खुसा साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ये उनकी ज़िम्मेदारी है, इस पर एक्शन लें, इन सब चीज़ों पे एक्शन ले। जबरी गुमशुदगी मतलब कहाँ का ये वर्ड है, कैसा वर्ड आ गया है कि जबरी तौर पे आपके पास पुलिस मौजूद है, आप जाएं उठाएं उसको इंटरोगेट करें, अदालतें मौजूद हैं, सज़ाएं दिलवाएं, सब कुछ तो है। ये कोई मतलब सोमालिया थोड़ी है, तो कराची है भाई, पाकिस्तान है आपका, एक मुल्क है, हर चीज़ मौजूद है, तमाम रियासती इदारे मौजूद हैं, हर कुछ है। आपने अंधा कानून बना के रखा हुआ है सबको, हर किसी को एक ही लाठी में हाँक रहे हैं, इस तरीके से तो नहीं होता। आपने इंडिया का एक पायलट पकड़ा, उसको चाय पिला रहे हैं, और आपके जो अपने जो मुल्क के बाशिंदे हैं उनके साथ ये नारवा सलूक रखा रहा यार आप। तो क्या कर रहे हैं आप? मतलब आप अब तो आंखें खोलें, आपने सकूत ढाका देख लिया, फिर भी उसके बावजूद भी ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। नहीं, इन लोगों को होश आ रही नहीं है, सकूत ढाका, अब पता नहीं आगे क्या इनके साथ वाक़यात हों, बस अल्लाह माफ़ करे। नहीं, जमात इस्लामी जो नहीं अमीर पंहिंजो जमात इस्लामी कराची जो शायद तो अमीर है मरकज़ी नाज़िमा साईं, सो साईं असदुल्ला भुट्टो साहब, साईं खां थोरो पुछूं त साईं जा ख़्यालात कहिड़ा आहिनि। साईं माशाल्लाह अॼु कश्मीर जे मामले ते तव्हां ज़बरदस्त उन एहतजाज कई, इक़दार यकजहती कई, पर पहिरीं अचो त घर जी ख़बर वठूं त हिते छा पियो थिए। माण्हू वीचारा दरपदर आहिनि, जबरी गुमशुदगियूं, हिते मिलिट्री कोर्टूं आहिनि, माशाल्लाह अदलिया आज़ादु लॻो पियो आहे, ऐं जमहूरी हुकूमत आहे, उन जे बावजूद हे माण्हू करण ग़ाइब करण, आख़िर इहो छा आहे? उर्दू में सिंधी में ॻाल्हायो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असांजे मुआशरे जो सभ खां वॾो अहम ॾुखाईंदड़ ऐं निहायत अफ़सोसनाक हिकिड़ो पहलू इहो आहे त असांजा केतिरा भाइर, केतिरा असांजूं भेनर ऐं केतिरा नौजवान उहे गुम कया विया आहिनि, उन्हनि जी का ख़बर कोन्हे। मुंहिंजे ख़्याल में इहा जेका गुमशुदगी आहे इहा बज़ाते ख़ुदि हिकिड़ो वॾो जुर्म आहे, ऐं इनखे क़ानूनी तरह सां क़ानून साज़ी करे जुर्म करार ॾिनो वञे, छाकाणि त कंहिं बि माण्हूअ जी आज़ादी करे सल्ब नथो करे सघिजे। जेकॾहिं कंहिं माण्हूअ कंहिं क़ानून जी ख़िलाफ़वर्ज़ी कई आहे, या पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ु ॻाल्हायो आहे, या पाकिस्तान जे लाइ उन जी कुझु एक्टिविटीज़ नुक़सानकार आहिनि, त क़ानून मौजूदु आहिनि, ऐं उन में हर क़िस्म जूं अदालतूं बि मौजूदु आहिनि, आम अदालतूं बि आहिनि, दहशतगर्दी जूं अदालतूं बि आहिनि, ख़ुसूसी अदालतूं बि आहिनि, मिलिट्री कोर्ट्स जे ज़रिए बि सज़ाऊं ॾिनियूं वियूं आहिनि। पर कंहिं माण्हूअ खे गुम करणु, बग़ैर केस हलाइण जे उनखे गिरफ़्तार करणु ऐं उनजे पोयनि सां मिलणु न ॾियणु, इहो हिकिड़ो बैन अल-अक़वामी तरह सां इंसानियत जे हुक़ूक़ जी शदीद ख़िलाफ़वर्ज़ी आहे। त इन करे असां सम्झूं था त असांखे इन जे सिलसिले में हिन मूंसां गॾु केतिरियूं नौजवान छोकिरा छोकिरियूं, कुराड़ा जा पीअर माइर भेनर हिते घरवारियूं वेठियूं आहिनि, असांखे ॾाढो ॾुख थियो आहे। असां हुनजे लाइ अॻे बि आवाज़ु उथारियो आहे, आईंदा बि आवाज़ु उथारींदासीं। असांजो मुतालबो इहो आहे त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जी तरफ़ां इन सिलसिले में ख़ुसूसी इक़दामात थियणु खपनि। पहिरीं बि उन्हनि इन में थोरो दिलचस्पी वरिती हुई, जंहिंजे नतीजे में कुझु माण्हू आज़ादु थिया हुआ, ऐं हाणे बि उन्हनि खे दिलचस्पी वठणु खपे। ऐं माण्हुनि जी आज़ादी जेका आहे इहा सभ खां वॾो अहम मसइलो आहे, हुक़ूक़ इंसानी मसइलो आहे। इन करे अदालतुनि खे बि इन में पंहिंजो किरदारु अदा करणु खपे। उन सां गॾोगॾु हुकूमत खे बि पंहिंजो किरदारु अदा करणु खपे। वोट वठण महिल त ॾाढा उहो इंसान दोस्त हूंदा आहिनि, वोट वठण महिल इलेक्शन में त वॾा वॾा वाइदा कंदा आहिनि, ऐं पंहिंजे मंशूर में बि इहे ॻाल्हियूं लिखंदा आहिनि, लेकिन उनखां जॾहिं हुकूमत अची वेंदी आहे, हिकु इलेक्शन खटंदा आहिनि, त उनखां पोइ वरी सभु ॻाल्हियूं विसारे छॾींदा आहिनि। त इन करे मां मुतालबो कंदुमि त हुकूमत मरकज़ी हुजे, सूबाई हुजे, उन सभिनी खे इन मामले में पंहिंजो किरदारु अदा करणु खपे। असां हिते वेठल जेके गुमशुदगान जा रिश्तेदार आहिनि, उन्हनि जा भरपूर यकजहती इज़हार कयूं था, ऐं इनशाला क़दम क़दम ते उन सां गॾिजी करे उनजे बाज़ियाबी लाइ जिदोजहद कंदासीं, ऐं उन्हनि जे बाज़ियाबी ताईं असांजी जिदोजहद जारी रहंदी। ठीकु आहे साईं, महिरबानी साईं। जबरी गुमशुदगी कानूनी और इखलाकी तौर पर बिल्कुल बर्दाश्त के काबिल नहीं है, और ना इसका कोई जवाज़ है। पाकिस्तान में लोग रहते हैं, पाकिस्तान एक आइनी मुल्क है और यहाँ जमहूरी निज़ाम है, तो लिहाजा जो भी कार्रवाई हो वो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक हो। तो लिहाजा कोई किसी को जबरी गुमशुदा करता है तो वो आइन पाकिस्तान के ही खिलाफ है, तो उस पर गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। तो ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से आज यहाँ पर प्रेस क्लब के सामने बैठे, ये बुनियादी तौर पर हमारा मुतालबा यही है कि ना किसी को जबरी तौर पर गुमशुदा किया जाए, बल्कि वो तमाम लोग जिनको गायब किया गया है, गुमशुदा किया गया है, उनको वापस लाया जाए।
اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہو تو ان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے تاکہ وہ اپنے کیسوں کا دفاع کر سکے. دوسری ایک بات ہے، جیسے کہ جناب اختر مینگل صاحب نے قومی اسمبلی میں بھی تقریر کی اور کوئی 5000 کا لسٹ جو ہے قومی اسمبلی میں پیش کر دیا کہ یہ بندے لاپتہ ہے، جبکہ وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کی طرف سے تو تقریباً 47,000 کا فگر دیا جا رہا ہے. بہرحال تو اس سلسلے میں جناب اختر مینگل کا ان کے پارٹی کی طرف سے کافی بیانات آئے ہیں کہ اب جو ہے لوگوں کو بلوچستان میں جو ہے رہا کیا جا رہا ہے اور بڑے پیمانے پہ رہا کر دیا جا رہا ہے. تو اس سلسلے میں آپ کے پاس کچھ انفارمیشن ہے؟ جی، یہ اخبارات کے ذریعے کچھ انفارمیشن ہے اور کچھ لوگوں کی جو پیغام ہے وہ ہیومن رائٹس کمیشن تک پہنچا ہے، لیکن ابھی اتنے سارے لوگ غائب ہیں، ان کی کوئی باقاعدہ اس طرح کی پذیرائی نہیں کہ گورنمنٹ باقاعدہ اعلان کر دے بھی ہم آج کے بعد کسی کو غائب کرنا، کسی کو گمشدہ کرنا جرم ہوگا پاکستان کے قانون کے مطابق، اس پر عمل ہونا چاہیے. اختر مینگل نے جو اس حکومت کے ساتھ کوشش کی ہے اس کے نتیجے میں اگر کچھ لوگ اپنے گھروں پر پہنچے یہ بہت اچھی بات ہے. باقی لوگوں کو بھی آنا چاہیے، چاہے وہ بلوچستان سے ہوں، چاہے وہ سندھ سے ہوں یا وہ پاکستان کے کسی بھی حصے سے ہوں. اگر وہ پاکستانی ہیں تو ان کے ساتھ پاکستان کے آئین کے مطابق برتاؤ کیا جانا چاہیے. پروفیسر ڈاکٹر بدر سومرو، ممبر کاؤنسل ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان. آج جو ہم سارے ساتھی مختلف تنظیموں کے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے بلانے پہ یہاں جمع ہوئے ہیں، ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے وہ اسٹیٹ فارم میں چلے، وہ اپنے اداروں کی عزت کرے، وہ اپنے شہریوں کی عزت کرے، وہ ان قوانین کی عزت کرے جن قوانین کے تحت لوگ اپنی آزادی مانگتے ہیں، جن قوانین کے تحت رہائی مانگتے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان آئین کے مطابق چلے. اگر پاکستان آئین کے مطابق چلے تو جوڈیشری چلے، اگر جوڈیشری چلے تو لوگوں کی وہ چیخیں، وہ آوازیں، وہ ان کی درخواستیں جو سالوں سے ان کے ہاں پڑی ہیں، ان درخواستوں کو دیکھا جائے. اگر کسی نے کوئی جرم بھی کیا ہے تو ان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے. یہ جبری گمشدگی جو ہے یہ غیر انسانی فعل ہے، یہ کسی بھی ریاست کو زیب نہیں دیتا. اس لیے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان آج انٹرنیشنل مسنگ پرسنس ڈے پر یہ مطالبہ کرتی ہے کہ پاکستان یہاں کے لوگوں کو، خصوصاً سندھیوں کو، بلوچوں کو، شیعہ مسنگ پرسنس کو، اردو مسنگ پرسنس کو، پشتون مسنگ پرسنس کو بغیر دیر کیے سامنے لے آئے، ان کو کورٹوں میں پیش کریں، ان کے اداروں کے تشدد سے بچائیں. اس لیے کہ یہ تشدد جو ہے یہ عوام میں منافرت پھیلا رہا ہے ریاست کے خلاف، اور اس وقت پوری دنیا میں یہ آواز آ رہی ہیں، یو این او میں آواز چل رہی ہیں، دوسری جگہوں پہ ان کو اپیلیں کی جاتی ہیں کہ یو این او انٹروین کرے، اس لیے کہ بلوچستان میں بلوچ مسنگ پرسنس کا، سندھ میں سندھی مسنگ پرسنس کا، شیعہ مسنگ پرسنس کا جینوسائیڈ ہو رہا ہے. بچے گم کر کے مار دیے جاتے ہیں، پھینک دیے جاتے ہیں. اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو ان کو عدالتوں میں پیش کرو، یہاں سے ہی انسانی حقوق شروع ہوتے ہیں. وجہ زائد بکٹی کی سے وقت میں گنا موجود ہیں زائدہ جس کنے زائد جان تو جو سمجھے گا کہ مردم گارو بیگوا بیگا پورا ملک بلوچستان جو شروع بھی تھا پدا سندھ خیبر پختونخوا ملٹری کوڈ بھی شمع کے راستہ ہمیں باوجود کہ ہستے شما مردمہ گارو بیگوا کنے تو اس یہ مطلب ہے شما وتی عدالتانی طرح بھی اعتماد نہ کریں مرجی دا شما نشتگے مردمانی دکھ درد و شما درو شما عشقتا شما چی محسوس کریں چی گوشیں؟ وجہ بلوچ تو ساریہ شکار مطلب پیشہ شکار کرنا تھا یہ مطلب 20 سال مسئلہ نہیں بلوچ تو 72 سال کا تو غریب گار بھیگا تھا خوش جیگا تھا کر کے شان بلوچستان سر ڈگار ضرورت ہے ملٹری کوڈ یہ وہ بلوچانی ذرا 72 اچھی 72 سال ہستے داں کا ہمارا روشاش کے پاکستان چے بید جبرن جو قبضہ کدی پاکستان ہمارا روشاش کے تو ہستے سندھی گار بھیگا تھا تو کسمنا کا نیا چلو ٹھیک ہے سندھی تو غریب مائے پجیا گار بھی دگا مڑتگا خوش تگا تو سوختگا تو مائے ودی سنگت سندھی سوختگا تو ہمیں ملٹری کورٹ والا ہے سوختگا دیمی دیداج کے نہیں ایشانی واسا عدالت ہم سے کہ شان جان شوش ایشان سندھے دے سر ڈگار ضرورت ہے باقی نہیں غریب شیعہ نشتیاں پیش آتے یہ تو نہ مننا کا تھا نہیں تو یہ آختگا روڈ تھرا
پشتون نہ مننا کا کبھی نہ بلوچنگ چین بھی نہیں پشتون دا آختا گا لیکن دگے وہ ملٹری کل انداز تھے کلان کا جو مطلب جنگ ہیں خوش ہیں ہما کے شانی خلاف آباد حضیر ہیں ہمارے خوش ہیں. اچھا زیادہ دومی گپے کہ ہستے کہ معاہدہ گندے تو بلوچ سرا تو پیشتر ابھی ہمیں لے گئے بلوچ غدار ہے سندھی غدار ہے پشتون غدار ہے پر یہ شیعہ مردم کے ہستے ہیں دینی مردم یہ اغوا کے بیگا یہ چھ سبب آخر یہ خاص شیعہ اشانہ مطلب کو تو اور اشانہ گڑا گارو بیگوا کا نام یہ چھ سبب یہ شیعہ جو ہستا نا یہ جو گار بیگا یہ صرف مہاجر ہیں اردو اسپیکنگ دمی شیعہ دمی دستا دمی بلوچ تو لفظ بلوچ اما یار نہ شیعہ گندگا نہ سنی گندگا نہ سندھی یار نہ شیعہ گندگا نہ سنی گندگا یہ صرف اردو اسپیکنگ اشاری جانا گا تو اشاری خوش گا تو ایک اشار گار کھانا گا باقی نہیں پنجاب شمانا اس کے کہ پنجاب شیعہ گار بھی تھا پنجاب جو تو کس بھی گار نہ بھی تھا میں رپورٹ میں یک مردم بھی گار نہ بھی تھا یہ مطلب معاہدہ یہ اردو اسپیکنگ یہ غریبانی کمے بعد ہم اچھے بھی گیا آواز تو اشار جانا گا. ٹھیک ہے منت وارا ہو گیا یہ ذرا تو بتا دیں. السلام علیکم. میرا بیٹا ہے واجد حسین 2018 سے لاپتہ ہے اور یہ خفیہ ایجنسی والے انہوں نے اٹھایا ہے کیونکہ ہم لوگوں نے پتہ بھی لگایا تھا. انہوں نے بولا تھا ہم چھوڑ دیں گے ہماری رابطہ بھی ہوئی تھی لیکن انہوں نے چھوڑا نہیں. میرا بیٹا کچھ بھی نہیں کرتا تھا صرف اپنا گاڑی چلاتا تھا گاڑی مزدور تھا اور انہوں نے لاپتہ کروایا. پھر کتنے بار ان کے ساتھ ایک کرنل کے ذریعے ہمارا واسطہ ہوا تھا مطلب اس نے ہمیں بتایا تھا کہ واجد جو ہے نا فلانی جگہ پہ ہے اور ڈیمانڈ وغیرہ بھی کیا تھا لیکن میں پورا نہیں بتا سکتی ہوں مجھے ڈر لگتے بچے کی وجہ سے. اور ابھی تک میرے بچے ابھی 18 مہینے پورے ہو گئے کورٹ میں پٹیشن وغیرہ بھی لگا. یہ لوگ کیوں نہیں چھوڑ رہے؟ مہربانی کر کے میرے بچے کو چھوڑ دو. اور سارا کچھ اسلام آباد عمران خان تک وزیر اعظم کے پاس بھی میں نے اپنا پیغام پہنچایا ہے اور پلیز عمران خان وزیر اعظم آپ سے میرے ریکویسٹ ہے میری درخواست ہے ایک ماں کی فریاد سن لیں اور میرے بچے کو رہا کر دیں. میرے بچے کو کیوں بے گناہ اٹھائے؟ اگر آپ کو کوئی اس میں جرم نظر آ رہے تو آپ آ جائیں ہمارے گورٹ میں پتہ لگوائیں کہ واجد نے کیا تھا دہشت گرد تھا کون تھا کیوں بلا وجہ رکھا ہے جبران کیوں بلا وجہ اس کو ارغمال بنا کے رکھا ہے کیوں؟ میرے بیٹا کو رہا کر دیں مہربانی کر کے میرے بیٹے کو رہا کر دیں. اس لیے کہ انہوں نے اپنے ملک میں ظلم کو روا رکھا ہوا ہے. ہاں اچھا لگے گا حکومت کو کشمیر کے مظلوموں کے لیے اس وقت بات کرنا جب وہ اپنے ملک میں ظلم کو ختم کر دیں گے اور وہ تمام مسنگ پرسن خواہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہو خواہ ان کا تعلق سندھ سے ہو خواہ ان کا تعلق شیعہ مسنگ پرسن سے ہو خواہ ان کا تعلق وہ کہیں سے بھی تعلق رکھتے ہو ملک میں قانون ہونا چاہیے. اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اسے گرفتار کریں. اور ناظرین جیسے کہ ہم نے آپ کو آج یہ کیمپ کا وزٹ کرایا جو HRCP ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے پاکستان سے لاپتہ ہوئے جو جبری طور پر لاپتہ ہوئے ان کے ساتھ یکجہتی کے لیے کیمپ لگایا ہوا تھا. تو یہاں پر ہم نے جو مختلف عہدیدار تھے ان کی اور یہاں پر جو ہے یہ لوائقین ہیں ان کے انٹرویوز وغیرہ ہم نے آپ کو سنائے. مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس عدالتیں کورٹیں ہیں اس کے علاوہ ملٹری کورٹیں بھی آپ کے پاس کام کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں ایسے میں اگر کوئی بندہ جرم کرتا ہے تو آپ ان کو کورٹ میں پیش کریں ان کو سزا دیں جو سزا آپ کے قانون کے مطابق بنتا ہے ان کو سزا دیں. باقی یہ اس طرح بندے غائب کرنا ان کو لاپتہ کرنا یہ تو دنیا میں کہیں بھی نہیں ہو رہا اور یہ دینی طور پر شرعی طور پہ قانونی طور پہ اخلاقی طور پہ آپ کو کوئی اس کی اجازت نہیں دیتا اور یہ غیر قانونی ہے. ٹھیک ہے مہربانی.